फ्रेडरिक नीचा एक जगह लिखता है कि जो भी कहानी अब तक लिखी गई है उनमें सबसे ज़्यादा मुझे पसंद वो कहानियाँ हैं जो खून से लिखी गई हों। देखिए दोस्तों, तारीख़ और खून का बहुत गहरा रिश्ता है। जहाँ खून नहीं वहाँ तारीख़ नहीं, जहाँ तारीख़ नहीं वहाँ कहानी नहीं। खून मेटाफोरिकली कहा जाता है कुर्बानी को, जद्दोजहद को, शनाख्त को। जिस कहानी में खून नहीं, किसी का दर्द नहीं, किसी का ख्वाब नहीं, और वो कहानी इम्पैक्टफुल कैसे हो सकता है? अगर आप तारीख़ को देखेंगे तो बेशुमार इंसान गुजरे हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक 117 अरब के करीब इंसान इस दुनिया में आ चुके हैं। यानी उनमें से हमें बहुत कम के बारे में मालूम है, और जो कुछ भी हमें मालूम है वो ज़्यादातर पैसे वालों के बारे में होता है, बादशाहों के बारे में होता है, मुल्लाओं के बारे में होता है। तारीख़ में आम लोगों के बारे में बहुत कम ना होने के बराबर मालूमात हमारे पास मौजूद है। लेकिन कुछ चुनिंदा मेरे और आपके जैसे लोग भी तारीख़ के हिस्से बने। जैसे सुकरात है, ना उसकी शक्ल अच्छी थी, ना वो किसी वेल्थी फैमिली से ताल्लुक़ रखता था। उसने अपनी पूरी ज़िंदगी ना दौलत जमा की, कुछ नहीं की। उसने सिर्फ सवाल किए। उसने लोगों से जा जा के सवाल किए। वो गलियों में जा जा कर हर मकतबा फ़िक्र के लोगों के साथ बैठता, उनसे सवाल पूछता, उनसे मुकालिमात करता। लेकिन आपको पता है, किसी भी इंसान को समझने के लिए हमें उसके ज़माने को समझना होगा। हमें जानना होगा कि उस वक्त के सियासी हालात क्या थे, समाज की शनाख्त कैसी थी, लोग किस अक़ीदे और किस सोच पर यकीन रखते थे, मईशत किस हाल में थी। तब ये हम समझ पाएंगे कि उसके ख़यालात ने जन्म क्यों लिया और उसने दुनिया को बदलने की हिम्मत कैसे की। ये 5वीं सदी क़ब्ल मसीह की। उस वक़्त दुनिया की सबसे बड़ी ताकत थी पर्शियन एम्पायर। उसका बादशाह यानी डेरियस चाहता था कि सारे ग्रीक सिटी स्टेट, ख़ास तौर पर एथेंस, उसके हुक्म में आ जाएं। लेकिन एथेंस आज़ाद शहर था जहाँ लोग अपनी हुकूमत खुद बनाते थे और अपनी मर्ज़ी से जीते थे। अब पर्शियंस को ये आज़ादी बिल्कुल पसंद नहीं थी। उन्हें डर था कि एथेंस तेज़ी से इंटेलेक्चुअली और इकोनॉमिकली ग्रो कर रहा है, जो उनके असर और रसूख के लिए काफ़ी हद तक ख़तरा बन चुका था। इसलिए डेरियस ने फैसला किया कि ग्रीस को काबू में लाना ज़रूरी है, और जब कुछ ग्रीक स्टेट्स ने फारिस के ख़िलाफ़ बगावत की तो एथेंस ने उनकी मदद की, और यही मदद एक बड़ी जंग का आगाज़ बन गई। पहला हमला बैटल ऑफ मैराथन में हुआ, जहां एथेंस ने कम फौज होने के बावजूद पर्शियन एम्पायर को हरा दिया। लेकिन फारिस बदला लेना चाहता था। कुछ साल बाद ज़रज़ेस, जो डेरियस का बेटा था, वो फिर से एक बड़ी फौज लेकर वापस आए। एथेंस को जला दिया गया, शहर तबाह हो गया। लेकिन यूनानियों ने हिम्मत नहीं हारी। उन्होंने समंदर में जाके लड़ना शुरू किया और एक बार फिर यानी दूसरी मर्तबा पर्शियंस को शिकस्त दे दी। और जब वो जीत गए तो उनके दिलों में एक नया यकीन जाग उठा कि वो सिर्फ जंग में नहीं, फिक्र और हौसले में भी सबसे आगे हैं। देखिए दोस्तों, एथेंस यूनान का सबसे ताकतवर अब तक शहर बन चुका था। इल्म, आर्ट, पॉलिटिक्स सब यहाँ परवान चढ़ रहे थे। मगर ताकत के साथ एक एहसास बरतरी भी आ गया। दूसरी रियासतों पे असर डालना, उनके फैसलों पे दखल देना, यही एथेंस की अपनी पहचान बन चुकी थी। पर्शियन वार के बाद यूनान में अमन आ गया था, और इसी अमन को बरकरार रखने के लिए एथेंस ने एक इत्तेहाद बना लिया, जिसे डिलियन लीग कहा जाता है। इस लीग में तकरीबन 200 ग्रीक रियासतें शामिल थीं। उन सब ने तय किया कि अगर पर्शिया दोबारा हमला करे तो सब एक साथ मिलकर लड़ेंगे। हर रियासत एथेंस को पैसे या फिर जहाज़ वगैरह देती थी ताकि जंग की तैयारी बरकरार रहे। शुरू में ये इत्तेहाद आज़ादी की अलामत थी, लेकिन वक्त के साथ साथ एथेंस ने उस पर मुकम्मल कब्ज़ा कर लिया। उन्होंने लीग का ख़जाना डिलोस में ये हेडक्वार्टर था। एथेंस ने वो ख़जाना वहाँ से उठाकर अपने शहर यानी एथेंस में ले आए। अब दूसरी रियासतें समझ गईं कि ये इत्तेहाद नहीं रहा, अब एथेंस की हुकूमत बन चुकी है। कोरिंथ, थीब्स और कई दूसरी रियासतों को लगा कि एथेंस आज़ादी के नाम पर खुद एक नया बादशाह बन गया है, यानी द एथेनियन एम्पायर बनने लगा है।
یوں غصہ بڑھتا گیا، بے اعتمادی پھیلتی گئی، اور آخرکار اسپارٹا نے فیصلہ کیا کہ ایتھنز کو روکنا ہی پڑے گا۔ یہی وہ لمحہ تھا جہاں سے فیلونیشین وار کا آغاز ہوا۔ پہل ایتھنز کے پاس دولت تھی، جہاز تھی، بحری طاقت تھی، وہ جیتتا گیا فیلونیشین وار۔ مگر جنگیں صرف تلواروں سے نہیں جیتی جاتی دوستوں۔ وقت گزرتا گیا، اسپارٹا نے فارس یعنی پرشیا سے اتحاد بھی کر لیا۔ فارس نے اسپارٹا کو سونا دیا اور اسپارٹا نے سمندر پر قبضہ کر لیا۔ ایتھنز کا محاصرہ ہو گیا، خوراک ختم ہونے لگی، بیماریاں پھیلتی گئیں، لوگ مرنے لگے۔ دیکھیں، کبھی جس شہر کے دروازے علم اور آزادی کے لیے کھلے تھے، اب وہ بھوک، خوف اور مایوسی سے بند ہونے لگے۔ آخرکار ایتھنز نے ہتھیار ڈال دیے، اسپارٹا جیت گیا، جمہوریت ٹوٹ گئی، لوگ ایک دوسرے پر شک کرنے لگے، اور فلسفے کی شہر میں اب صرف سوال باقی رہ گیا تھا: سچ کیا ہے، نیکی کیا ہے، انسان کیا ہے؟ لیکن جنگ کے بعد ایتھنز میں بڑی سیاسی تبدیلیاں آئیں۔ شروع میں وہاں اولیگارسی یعنی چند افراد کی حکومت تھی، جہاں صرف چند امیر اور سمجھدار لوگ فیصلہ کرتے تھے۔ پھر لمیٹڈ ڈیموکریسی قائم ہوئی، جس میں عوام کو کچھ حد تک رائے دینے کا اختیار ملا، مگر سب برابر نہیں تھے۔ پھر بھی یہ وہ دور تھا جسے ایرسٹوٹل نے ایتھنز کی سب سے بہتر حکومت کہا۔ وقت کے ساتھ ساتھ یہ نظام ریڈیکل ڈیموکریسی میں بدل گیا، جہاں ہر شہری کو حکومت کے کاموں میں حصہ لینے کا حق حاصل ہوتا گیا۔ لیکن جنگ ختم ہونے پر رول آف 30 ٹائرنٹس یعنی 30 حکمرانوں کی حکومت آئی، جنہوں نے صرف 8 مہینے میں ظلم و جبر کی انتہا کر دی۔ آخرکار عوام نے بغاوت کی اور ری اسٹورڈ ڈیموکریسی کے ذریعے جمہوریت دوبارہ واپس آ گئی۔ یوں یہ سیاسی اتار چڑھاؤ ایتھنز کی تاریخ کا حصہ بن گیا۔ یہ انتشار صرف سیاست تک محدود نہیں تھا، بلکہ ذہنی اور فکری سطح پر بہت گہرا اثر پڑا۔ مذہب اور اخلاق کی روایتی اصولوں کے خلاف ایک کھلی بغاوت شروع ہو گئی۔ ایک طرف لوگ اب کائنات کی حقیقت اور اس کی نشو و نما کو سمجھنے کے لیے مذہب کے بجائے علم و عقل کا سہارا لینے لگے، اور دوسری طرف اخلاق کے پرانے اصولوں کو مسترد کر کے نئے اخلاقی نظریے بنانے کی کوشش جاری رہی۔ اس وقت 2 طرح کے لوگ سامنے آئے، ایک وہ جو سنجیدہ فلسفی، جو غور و فکر اور عقلی دلائل کے ذریعے حقیقت تلاش کرنے میں مصروف تھے، اور دوسری طرف وہ طبقہ جو سوفسٹ کہلاتا تھا۔ یہ خود کو نئی روشنی کے علم بردار سمجھتے تھے اور زیادہ تر اخلاقی اور معاشرتی مسائل پر بحث کرتے تھے۔ دیکھیں دوستو، جب ایتھنز میں جمہوریت آئی تو لوگوں میں، خاص طور پر نوجوانوں میں، ایک نیا جوش پیدا ہوا۔ سب چاہتے تھے کہ وہ تعلیم حاصل کریں تاکہ سیاست کو سمجھ سکیں اور زندگی میں آگے بڑھ سکیں، لیکن اس وقت کوئی یونیورسٹی یا پھر کوئی تعلیمی ادارہ نہیں ہوتا تھا۔ ہوا کچھ یوں کہ چند لوگ، جنہیں سوفسٹ کہا جاتا ہے، مختلف شہروں میں جا کر تعلیم دینے لگے۔ وہ لیکچر دیتے تھے اور سننے والوں سے فیس لیتے تھے۔ اب ان میں کچھ لوگ واقعی عقل مند اور مخلص تھے، مگر زیادہ تر ایسے تھے جو صرف دکھاوا کرتے تھے۔ لیکن ایک بات سب میں مشترک تھی، وہ علم کو بس اوپر سے جانتے تھے، یعنی بہت ہی سرفیس لیول، اور چیزوں کے اندر نہیں اترتے تھے۔ وہ پرانے نظریات پر تنقید تو کرتے تھے، لیکن خود جو باتیں مانتے تھے ان پر کوئی تحقیق نہیں کرتے تھے۔ ان کے نزدیک تعلیم کا مقصد سچائی جاننا نہیں تھا، بلکہ صرف یہ تھا کہ نوجوان بولنے میں تیز ہو جائیں، لوگوں کو متاثر کر سکیں اور سیاست میں اپنا ایک الگ مقام بنا سکیں۔ یعنی وہ نوجوانوں کو بات جیتنے کا فن سکھاتے تھے، ریٹورک سکھاتے تھے، نہ کہ سچ ڈھونڈنے کا راستہ۔ ان کے مناظرے کا مقصد یہ نہیں ہوتا تھا کہ ریئلٹی کو جانچے پرکھے سمجھے، بلکہ یہ کہ مخالف کو چپ کیسے کرا دیا جائے۔